पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा तय पा गया। $1.3 अरब कर्ज के लिए पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए। ज़राए के मुताबिक IMF की टीम की क़यादत नेथन पोर्टर ने की। मुआहदे की हतमी मंजूरी IMF का बोर्ड देगा। मंजूरी की सूरत में मौसमियाती तब्दीली और आफात से निमटने के लिए पाकिस्तान को 28 माह की अरेंजमेंट के तहत $1.3 अरब मिलेंगे। प्रोग्राम के तहत मजमूई कर्ज की रकम $2 अरब हो जाएगी। तौसी फंड फिजिबिलिटी अरेंजमेंट 37 माह के लिए होगा। IMF का कहना है कि पाकिस्तान में अफरात ज़र 2015 के बाद से कम तरीन सतह पर है। 18 माह के दौरान पाकिस्तान ने चैलेंजेस के बावजूद मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की बहाली में पेशरफ्त की। IMF ने कहा कि पाकिस्तान में इक्तिसादी सूरत हाल बेहतर हुई है। इक्तिसादी सरगर्मियाँ बतदरीज बढ़ने का इम्कान है। आलमी मालियाती फंड ने यह भी कहा है कि पाकिस्तान को माहौलियात से मुताल्लिक़ खतरात का ताहाल सामना है। बिजली कीमतें कम ना करने की बातें दुरुस्त नहीं। वफाकी वज़ीर तवानाई उवैस लगारी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हम जुबान के पक्के हैं, बिजली की कीमतों में ज़रूर कमी होगी। वज़ीर आज़म जल्द खुशखबरी सुनाएंगे। हमारी जुबान पीटीआई हुकूमत जैसी नहीं। ECC ने रेकोडेक मंसूबे को कौमी अहमियत का हामिल करार दे दिया। वफाकी वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब की सरबराही में ECC का वर्चुअल इजलास हुआ। इजलास में पेट्रोलियम डिवीजन की रेकोडेक मंसूबे से मुतालिक समरी और इसकी लागत में इजाफे के अवामिल का जायज़ा लिया गया। एलामे के मुताबिक ECC ने वज़ारत पेट्रोलियम और वज़ारत ख़जाना को करीबी राबिता रखने की हिदायत की है और तमाम मुत्तफ़िक़ा इक़दामात की बरवक्त तकमील यकीनी बनाने पर जोर दिया। ECC ने रेकोडेक मंसूबे की मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया। स्पोर्ट्स बोर्ड कोचिंग सेंटर स्कर्दू की तामीर के लिए 20 करोड़ रुपए की तकनीकी ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी भी दे दी गई। इजलास में कहा गया कि वज़ारत बैनुल सूबाई राबता कोचिंग सेंटर की तामीर के बाद इसे फ़ाल रखे। ये सेंटर मुकामी खिलाड़ियों के लिए तरबियती मरकज़ के तौर पर काम करेगा। तरक्की पजीर मुल्कों के लिए कर्ज़ों की अदायगी इज्तिमाई मसला है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने गुफ्तगू करते हुए कहा, तरक्की पजीर मुल्कों को माली वसाइल के अखराज का भी सामना है। 2022 में तरक्की पजीर मुल्कों ने बैरूनी कर्ज दहिंदगान को $49 अरब अदा किए। आसिम इफ्तिखार का मजीद कहना था कि कर्ज की तंजीम नौ के तरीक़ाकार की तजवीज़ को जुज़वी तौर पर मुसवदे में शामिल किया। कर्ज़ों के रिलीफ पर जुरतमंदाना मौक़िफ़ इख्तियार किया जाएगा। हुकूमत ने बिलावल की सालिसी की पेशकश मान ली। PTI से बात करने की जिम्मेदारी भी इन्हीं को दे दी। राना सनाउल्लाह कहते हैं, अगर बिलावल भुट्टो जरदारी तहरीक इंसाफ से इजलास में शिरकत की यकीन दहानी हासिल कर लें तो कौमी सलामती कमेटी का इजलास दोबारा बुलाने में कोई हर्ज नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी खुद हुकूमत में हैं। अगर PTI और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में कामयाब हो जाते हैं तो ये हमारी ही कामयाबी होगी। बिलावल भुट्टो की PTI के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई तो हुकूमत वेलकम करेगी। DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, 9 मई पर सिद्क़े दिल से माफ़ी मांगनी होगी। इस सूरत हाल की बेहतरी की तरफ जा सकते हैं और जाना भी चाहिए। PTI ने हमारे साथ सियासी मुखालिफत को दुश्मनी में बदल दिया। एक सवाल पर राना सनाउल्लाह ने कहा, पीका कानून की ज़रूरत है, इसके गलत इस्तेमाल की शिकायत भी जायज़ हैं, इस पर बैठकर बात होनी चाहिए। बानी PTI से मुलाकातों का सिलसिला बहाल। बाबर अवान के नाम पर PTI क़यादत में तनाज़ा खड़ा हो गया। सलमान अकरम राजा ने जेल अमले से कहा, डिसिप्लिन कायम करें, बाबर अवान का नाम लिस्ट में शामिल नहीं। आपने बाबर अवान को अंदर क्यों बुलाया? हमने जो नाम दिए हैं इनको ही मुलाकात के लिए भेजा जाए। तमाम मामला हाई कोर्ट में तय हो चुका है। बुशरा बीबी की जानिब से सलमान सफदर, उस्मान गुल का नाम शामिल कर लें। सलमान अकरम राजा ने जेल गेट पर अमले को 6 रहनुमाओं के नाम दिए। बाबर अवान का नाम फहरिस्त से कटवा दिया। हामिद खान चौधरी, ज़हीर अब्बास, उज़ैर भंडारी, न्याजुल्लाह न्याजी, सलमान अकरम राजा और आज़म सवाती मुलाकात करने वालों में शामिल थे। पाकिस्तानी सहाफ़ियों के इसराइल जाने के इत्तलात का नोटिस लिया। पाकिस्तानी पासपोर्ट इसराइल के सफ़र के लिए कारआमद नहीं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा कहते हैं, फ़लस्तीन के मसले का मुनसिफ़ाना हल चाहते हैं। पाकिस्तान का इसराइल से मुतालिक मौक़िफ़ तब्दील नहीं हुआ। पाकिस्तान फ़लस्तीनी आवाम के जायज़ हुकूक़ की हिमायत करता है।
توشخانہ جیل ٹرائل کی آج اڈیالہ جیل میں مقرر سماعت منسوخ۔ عدالتی عملے نے وکیل بانی پی ٹی آئی خالد یوسف چودھری کو آگاہ کر دیا۔ کیس میں سماعت کی نئی تاریخ آج دی جائے گی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا معطلی درخواست پر سماعت عید کے بعد تک ملتوی۔ شعیب شاہین کی استدعا مسترد۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس نے کہا عید کے بعد یہ کیس رکھ لیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل کی عدم موجودگی پر عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی والدہ کی نماز جنازہ ادا۔ جنرل سید عاصم منیر نے نماز جنازہ خود پڑھائی۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، سابق وزیر اعظم نواز شریف، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی، اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سمیت اہم سیاسی شخصیات، سفارتکاروں، اعلیٰ عسکری حکام کی شرکت۔ سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ، اشفاق پرویز کیانی کی بھی شرکت۔ خواجہ آصف، محسن نقوی، رانا ثناءاللہ، طارق فضل چودھری، حنیف عباسی، امیر مقام، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی بھی شریک ہوئے۔ معمول سے کم بارشیں، تربیلا اور منگلا ڈیم میں پانی کی شدید کمی، خشک سالی کا خطرہ۔ سندھ، بلوچستان اور پنجاب میں خشک سالی کا الرٹ جاری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ ماہ بھی ملک میں معمول سے کم بارش ہونے کا امکان ہے اور بڑھتے درجہ حرارت کے پیش نظر خشک سالی کا خطرہ رہے گا۔ ملک میں ستمبر 2024 سے 21 مارچ 2025 تک بارشیں معمول سے 40% کم ہوئیں۔ دیگر صوبوں کے مقابلے میں سندھ میں سب سے کم بارشیں ہوئیں۔ حکام کے مطابق انڈس ریور سسٹم اتھارٹی کی ٹیکنیکل کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا گیا۔ خریف سیزن کے لیے دستیاب پانی کا تخمینہ اور دستیابی کا جائزہ لیا جائے گا۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے لاہور میں ڈیرے۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں کی ملاقات۔ پنجاب کی سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ کہا پنجاب میں پارٹی کی تنظیم سازی جلد مکمل کی جائے۔ عید کے بعد پارٹی کو پنجاب میں مزید متحرک اور فعال کیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کی نون لیگ کے ساتھ پاور شیئرنگ کے لیے قائم کوارڈینیشن کمیٹی کو طلب کر لیا گیا۔ کوارڈینیشن کمیٹی بلاول بھٹو کو نون لیگ کے ساتھ پاور شیئرنگ کے حوالے سے ہونے والی پیش رفت پر بریفنگ دے گی۔ بلاول بھٹو کمیٹی کو آئندہ نون لیگ کے ساتھ ہونے والے مذاکرات کے حوالے سے ہدایات بھی جاری کریں گے۔ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ بات کرنے کی بار بار کوشش کی۔ بلاول بھٹو اگر ان کو راضی کر سکتے ہیں تو کوشش کر لیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا مریم نواز عوام کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کام کر رہی ہیں۔ نوجوان پاکستان کا مستقبل ہیں۔ نوجوان جدید علوم سے خود کو بہرہ مند کریں۔ پنجاب آرٹس کونسل نوجوانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ نہیں، ہماری مدد کے بغیر نون لیگ کا وزیر اعظم نہیں بن سکتا تھا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کی اے بی این نیوز سے گفتگو۔ کہا انہوں نے ہم سے ووٹ کے بدلے میں ہم ان سے چیئرمین سینٹ کی سیٹ لی ہے۔ سندھ کے لوگوں کو نقصان پہنچتا ہو تو ہم اس پر بات کریں گے۔ ہم آئینی حدود میں رہ کر احتجاج بھی کریں گے۔ کراچی پر ہم نے جتنی توجہ دی ہے ماضی میں کسی نے نہیں دی۔ نواز شریف کو دوران قید اپنی بات کرنے کا اختیار تھا۔ بانی کا بیانیہ نہیں چلے گا تو یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی جیت ہوگی۔ فیصل چودھری کی اے بی نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو۔ کہا آزادی اظہار رائے ہر شہری کا حق ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا بیانیہ سامنے نہیں آئے گا تو ہم کیا کریں گے؟ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کو بھی ملاقات نہیں کرنے دی گئی۔ بابر اعوان سینئر وکیل ہیں، ان کی بانی سے ملاقات ہونی چاہیے تھی۔ عید کی وجہ سے 2 ہفتے تک بانی سے کسی کی ملاقات نہیں ہو سکے گی۔ بانی ڈیل کرنے والے بندے نہیں، اگر ڈیل کرنی ہوتی تو پہلے کر لیتے۔ بشرا بی بی کی فیملی کو ملاقات کی اجازت دی گئی۔ ہم تینوں بہنوں کو بانی سے ملنے نہیں دیا گیا۔ علیمہ خان کہتی ہیں ہمیں 2.5 گھنٹے بٹھا کر رکھا گیا۔ بانی پی ٹی آئی سے مرضی کے لوگوں کی ملاقاتیں کروائی جا رہی ہیں۔ اگر عدالت میڈیا سے گفتگو پر وکلا کو پابند کر سکتی ہے تو فہرست کے مطابق ملاقات پر پابند کیوں نہیں کر سکتی؟ بانی نے وکلا کو بتایا کہ جیل انتظامیہ نے انہیں پیغام دیا ہے عید کی چھٹیوں میں ملاقات نہیں ہوگی۔ بانی نے وکلا سے ملاقات میں بلوچستان کی صورتحال پر بڑی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ جے آئی ٹی میں مجھے بتایا گیا سوشل میڈیا پر جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار آپ ہیں۔ ہمارے 1000 سے زائد لوگ 26 نومبر کے بعد سے جیلوں میں ہیں۔ اپنے اسیروں کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں گے۔
वफाकी हुकूमत ने चीनी की कीमतों में इजाफे से मुतालिक दावों को एक बार फिर मुस्तरद कर दिया। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन की ज़ेर सदारत इजलास चीनी की कीमतों का जायज़ा, मुल्क भर में तयशुदा निरखों के निफाज को यकीनी बनाने पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी हारून अख्तर, सेक्रेटरी सनत और दीगर आला हुकाम ने शिरकत की। पंजाब के नुमाइंदे ने बताया चीनी की थोक कीमत 159 रुपये फ़ी किलो और रिटेल कीमत औसतन 164 रुपये फ़ी किलो है। नुमाइंदा सिंध ने बताया सिंध में रिटेल कीमत 168 रुपये फ़ी किलो है। नुमाइंदा खैबर पख्तूनख्वा ने कहा सूबे में एक्स मिल चीनी की कीमत 164 रुपये फ़ी किलो है। नुमाइंदा बलूचिस्तान के मुताबिक सूबे में चीनी की कीमत 168 रुपये फ़ी किलो है। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने कहा चीनी की कीमतों में किसी भी किस्म की बेज़ाब्तगी नाकाबिल कबूल है। तमाम सूबे थोक कीमत 159 रुपये फ़ी किलो और रिटेल कीमत 164 रुपये फ़ी किलो पर सख्ती का मुनफ़ास करें। PIA की बरतानिया के लिए परवाज़ों की बहाली का मामला, बरतानवी एयर सेफ्टी अथॉरिटी ने एक बार फिर फैसला मौखर कर दिया। ऑडिट के बाद सेफ्टी अथॉरिटी ने फैसला 20 मार्च को सुनाना था। 20 मार्च को फैसला सुनाने के बजाय 25 मार्च की तारीख दे दी गई थी। मामला PIA के जहाज़ का टायर गिर जाने के बाद ताख़ीर का शिकार हुआ। ज़राए के मुताबिक वर्ल्ड एयर सेफ्टी और एयरबस मामले की तहकीकात कर रहे हैं। तहकीकात के मुकम्मल होने तक इंतज़ार किया जाएगा। इस्लाहात का मकसद साइलिन को बरवक्त और मौसर इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाना है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी का मुख्तलिफ शोबा-ए-जात के सरबराहान के साथ मुशावरती इजलास से खिताब। कहा साइलिन इंसाफ के निज़ाम के बुनियादी स्टेक होल्डर्स हैं। साइलिन के साथ इज़्ज़त व वक़ार के साथ पेश आना मुस्बत अवामी तासुर को मज़ीद मजबूत करता है। इजलास में सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार, DG फेडरल जुडिशल अकेडमी, सेक्रेटरी कानून और इंसाफ कमीशन ने शिरकत की। एलामी के मुताबिक इजलास में चीफ जस्टिस ने जारी अदालती इस्लाहात का जायज़ा लिया और अदालती तरीक़ाकार की डिजिटलाइजेशन, एहतसाब, शफ़ाफ़ियत को मज़ीद बेहतर बनाने पर जोर दिया। इजलास में अब तक हासिल किए गए नुमाया अहदाफ पर रोशनी डाली गई। फाइलिंग निज़ाम के कामयाब अमल दरकार का भी जायज़ा लिया गया। इजलास में IT डायरेक्टोरेट ने डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ के इंज़माम पर पेशरफ से मुतालिक ब्रीफिंग दी। आइन को पामाल करने में PTI ने कोई कसर नहीं छोड़ी। PTI ने अपने दौरे हुकूमत में अपोजिशन पर केसेस बनाए। नून लीगी रहनुमा खेलदास कोहिस्तानी की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम बदलों में गुफ्तगू। कहा PTI के दौरे हुकूमत में फ़िरौनियत उरूज पर थी। 2018 में PTI ने हमारे मैंडेट को चोरी किया। PTI के एहतजाज को दहशतगर्दी के साथ मिलाना ठीक नहीं। कारकुनान ने तोड़ने और फोड़ने के अलावा झूठे मुकदमात भी उन पर बनाए गए हैं। PTI रहनुमा अली सरफराज की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम बदलों में गुफ्तगू। कहा मुल्क में अदम इस्तेहकाम को PTI से जोड़ने की कोशिश की जाती है। हारे हुए लोगों को फॉर्म 47 के तहत मुसल्लत किया गया। पार्लियामेंट लॉजेस में लोगों के घर तोड़ दिए गए, कोई पूछने वाला नहीं। वफाकी मोहतसिब को साल 2023 के निस्बत 17% ज़ायद शिकायत मौसूल हुई हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से वफाकी मोहतसिब इजाज़ अहमद कुरैशी की मुलाकात, रिपोर्ट पेश की। 2024 में रिकॉर्ड 2,26,000 से ज़ायद शिकायत मौसूल हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तैनाती में ताख़ीर। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर मेंबर सिंध और बलूचिस्तान अपनी मुद्दत मुकम्मल कर चुके हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान की तैनाती में ताख़ीर करके आइन की खिलाफ वर्जी की जा रही है। अदालत करार दे कि वज़ीर आज़म, स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट अपनी आइनी जिम्मेदारी अदा करने में नाकाम रहे। स्पीकर को पार्लिमानी कमेटी तश्कील देकर अरकान कौमी असम्बली के नाम देने की हिदायत करने की इस्तदा। सेनेटर्स की तनख्वाहें बढ़ने का बिल लटक गया। सदर मुमलिकत की जानिब से सेनेटर्स की तनख्वाहों में इजाफे के बिल पर एतराज़ आयत। पार्लिमानी ज़राए का कहना है कि तनख्वाहों में इजाफे का बिल मिनी बिल है। सेनेटर्स की तनख्वाहें इस तरह के बिल से नहीं बढ़ाई जा सकती। गंदम उगाओ इनाम पाओ। वज़ीर आला पंजाब व्हीट इंसेंटिव प्रोग्राम का आगाज़ हो गया। डिजिटल कुरानदाजी की प्रोग्राम के तहत गंदम के काश्तकारों को 1000 मुफ्त ट्रैक्टर्स दिए जाएंगे। गंदम उगाओ मुहिम में सबसे पहला ट्रैक्टर बहावल नगर की खातून काश्तकार परवीन कौसर को दिया गया है। मरियम नवाज ने खुद फ़ोन करके कामयाब काश्तकारों को मुफ्त ट्रैक्टर मिलने की मुबारकबाद पेश की।
وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا نے سرکاری جامعات کے چانسلر کا عہدہ سنبھال لیا۔ وزیراعلیٰ سیکریٹریٹ نے سیکریٹری ہائر ایجوکیشن کو خط لکھ کر آگاہ کر دیا۔ وزیراعلیٰ کی اعلیٰ تعلیم کے 10 سالہ منصوبے کے لیے 21 دن میں ابتدائی مسودہ تیار کرنے کی ہدایت۔ جامعات میں خود کفالت، تحقیقی معیار اور طلباء کے روزگار کے مواقع بڑھانے پر توجہ دینے۔ نئی پالیسی میں مالی استحکام، تحقیق، طلباء کی مہارت اور گورننس کے فروغ پر زور دیا جائے گا۔ مراسلے میں کہا گیا کہ اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن اور بین الاقوامی تعاون کی ضرورت ہے۔ تمام متعلقہ کمیٹیز کی رپورٹس کو یکجا کر کے ایک جامع پالیسی بنائی جائے گی۔ ٹیکس ادائیگی میں تنخواہ دار طبقہ سب سے آگے، 8 ماہ میں 331 ارب روپے کا انکم ٹیکس ادا کیا۔ تنخواہ دار طبقے کا ادا کردہ ٹیکس ریٹیلرز کے ٹیکس سے 1350% زیادہ ہے۔ گزشتہ مالی سال کے پہلے 8 ماہ میں تنخواہ دار طبقے سے جمع شدہ ٹیکس 211 ارب روپے تھا۔ مالی سال 2024-25 میں تنخواہ دار طبقے سے 75 ارب روپے اضافی وصول کرنے کا ہدف ہے۔ جمع شدہ ٹیکس 4 ماہ قبل ہی 120 ارب روپے زیادہ ہو گیا۔ حکومت نے مذاکرات میں IMF سے تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کم کرنے کا معاملہ نہیں اٹھایا۔ نیٹ میٹرنگ صارفین کے معاہدے کی مدت 5 سال تک محدود کرنے کا فیصلہ۔ معاہدے کی مدت محدود ہونے سے بائی بیک ریٹس بھی تبدیل ہوتے رہیں گے۔ ذرائع کے مطابق نیپرا کو نیٹ میٹرنگ کا بائی بیک ریٹ 10 روپے فی یونٹ کرنے کی پالیسی ہدایت بھجوا دی گئی ہے۔ نیپرا مستقبل میں بائی بیک ریٹس پر وقتاً فوقتاً نظر ثانی کر سکے گا۔ بلنگ کے طریقہ کار کو بھی اپڈیٹ کیا جائے گا۔ درآمد شدہ اور برآمد شدہ یونٹس کو الگ الگ شمار کیا جائے گا۔ حکومت نے بجلی صارفین کو اضافی وصولیاں واپس کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بجلی 30 پیسے فی یونٹ سستی ہونے کا امکان۔ CPPA کی فروری کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ درخواست کی سماعت آج ہوگی۔ فروری میں 6 ارب 49 کروڑ 50 لاکھ یونٹس بجلی پیدا کی گئی۔ بجلی کمپنیز کو 6 ارب 66 کروڑ 60 لاکھ یونٹس بجلی فراہم کی گئی۔ بجلی کی فی یونٹ لاگت 8 روپے 22 پیسے تھی۔ خیبر پختونخوا میں 33 ڈاکٹرز اور 17 پیرامیڈکس گھر بیٹھے تنخواہیں لیتے رہے، کسی کو خبر نہ ہوئی۔ DHO نوشیرہ نے ڈیوٹیز پر حاضر ہونے کا حکم دے دیا۔ تمام ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس بپی اور DHQ اسپتالوں میں تعینات ہیں۔ سندھ پارلیمانی کمیٹی نے 11ویں جماعت کے طلباء کو گریس مارکس دینے کی منظوری دے دی۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی رپورٹ پیش۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ فزکس اور ریاضی میں طلباء کو 15 نمبر اور کیمسٹری میں طلباء کو 20 نمبر اضافی مارکس دیے جائیں گے۔ گریس مارکس طے شدہ فارمولے کے مطابق دیے جائیں گے۔ سندھ کے دیگر بورڈز کے نتائج کا بھی موازنہ کیا جائے گا۔ کمیٹی کے ایکیڈیمک مسائل کو بھی حل کرنے کی سفارش۔ نتائج کی شرح کم آنے پر سوشل میڈیا پر یہ مسئلہ اجاگر ہوا تھا۔ پنجاب کے تعلیمی اداروں میں عید الفطر کی تعطیلات کا اعلان۔ وزیر تعلیم پنجاب کے مطابق تعلیمی اداروں میں عید کی تعطیلات 28 مارچ سے 2 اپریل تک ہوں گی۔ دریائے سندھ سے نہریں نکالنے کے خلاف جیکب آباد میں پیپلز پارٹی کی ریلی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ دریائے سندھ سے نہریں نکالنا عوام دشمن منصوبہ ہے۔ چولستان کو زرخیز بنانے کے لیے سندھ کو بنجر کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ ارسا ایکٹ کے تحت سندھ کو حصے کا پانی نہیں دیا جاتا۔ سندھ عوام دشمن منصوبہ کبھی مکمل ہونے نہیں دیں گے۔ ملک بھر میں آج سے گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیش گوئی۔ بارشوں کا سلسلہ 28 مارچ تک جاری رہے گا۔ گلگت بلتستان اور کشمیر کی بالائی وادیوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کا امکان۔ خیبر پختونخوا میں آندھی اور تیز بارش متوقع۔ مری گلیات، اسلام آباد اور پنجاب کے چند ایک مقامات پر وقفے سے بارش اور ژالہ باری پیش گوئی۔ آندھی اور ژالہ باری سے پنجاب اور KPK کے میدانی علاقوں میں کھڑی فصلوں کو نقصان کا اندیشہ ہے۔